अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। आज हम बात करेंगे इहराम के मसनून कामों के बारे में। पहली बात यह है कि हज या उम्रे के लिए इहराम बांधना फ़र्ज़ है। दूसरी बात यह है, जैसा कि मुस्नद अहमद की हदीस है, इहराम के लिए आम जूते इस्तेमाल नहीं किए जा सकते, बल्कि सिर्फ़ ऐसे जूते इस्तेमाल किए जा सकते हैं जो टखनों से नीचे खुले हुए हैं, टखने से नीचे खुले हुए हों। और सही मुस्लिम की हदीस है 1179, जिसके पास जूते न हों वो मौज़े पहन ले। जूते को काट कर यानी टखनों से नीचे काट कर जूतों को इहराम के मुताबिक बनाया जा सकता है। तीसरी बात ये मालूम होना चाहिए कि मर्द के लिए इहराम में सिले हुए कपड़े जायज़ नहीं हैं। कमीज़ है, पगड़ी नहीं पहन सकता, टोपी नहीं पहन सकता, शलवार और पजामा नहीं पहन सकता और मौज़े नहीं पहन सकता। सही मुस्लिम की ये हदीस है। अलबत्ता जिस आदमी के पास कुछ भी नहीं है, दो चादरें भी नहीं हैं उसके पास, तो सही मुस्लिम की हदीस है जिसके पास चादर न हो, तहबंद न हो, तो वो शलवार पहन ले। लेकिन ये खुसूसी रुख्सत है उस आदमी के लिए जो मजबूर है, लाचार है। तो आज के ज़माने में तो ऐसा कोई मसला है नहीं। अच्छा, अब आ जाइए, तिरमिज़ी की हदीस है कि इहराम से पहले गुस्ल करना मुस्तहब है, ज़रूरी नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है, वाजिब नहीं है, बेहतर है, मुस्तहब है, मुस्तहसन है। और इहराम उतारने के बाद तवाफ़े हज को जाने से पहले खुशबू लगाना मसनून है। यानी 10 तारीख़ को आप मिना में 3 काम करते हैं। पहले कंकरियाँ मारते हैं, फिर उसके बाद आप कुर्बानी करते हैं, उसके बाद आप सर मुंडवाते हैं और नहा कर आप अपना पुराना इहराम उतार कर नए कपड़े पहन लेते हैं। उस वक्त आप खुशबू लगा सकते हैं, लेकिन इहराम की हालत में आप खुशबू नहीं लगा सकते। तो इहराम की नीयत करने के बाद बआवाज़ बुलंद तलबिया पढ़ने के बाद खुशबू नहीं लगाई जा सकती। और ये बात मालूम होना चाहिए, बाहर से आने वालों के लिए मीक़ात से पहले इहराम बांधना ज़रूरी है। और जो लोग हिल में रहते हैं वो भी अपने घर से इहराम बांधेंगे, और जो लोग मक्के के हुदूद हरम में रहते हों या होटल में हों और उन्होंने वही उनका घर है, आर्जी घर है, होटल का किराया पहले से उन्होंने दिया हुआ है, तो वो अपने होटल ही से, अपने घर ही से इहराम बांधेंगे। अलबत्ता यहाँ ये बात नोट कीजिए कि अगर कोई औरत, कोई खातून, मुसलमान खातून मक्के के अंदर नापाक हो जाए तो फिर वो हज के सारे आमाल करेगी। हालत जनाबत में भी हज के सारे आमाल करेगी, लेकिन खाने काबा में, मस्जिद हराम में नहीं जा सकेगी, वो नमाज नहीं पढ़ सकेगी। और जब वो पाक हो जाए तो गुस्ल करके उसको हुदूद हरम से बाहर जाकर दोबारा इहराम बांध कर आना पड़ेगा। उसको वो उम्रा भी कर सकती है, वो तवाफ़ भी कर सकती है। और जिस तरह हज़रत आयशा ने हुदूद हरम से बाहर जाकर अपना उम्रा किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही बुखारी में हदीस नंबर 1838, आपने फरमाया, इहराम वाली औरत नक़ाब इस्तेमाल न करे और दस्ताने, ग्लव्स इस्तेमाल न करे। तो ये चेहरा खातून का खुला होना चाहिए और उसके पहुँचे खुले हुए हों। तो बेहतर ये है, नसाई की हदीस है कि सफ़ेद कपड़े का इहराम हो, लेकिन अगर मजबूरी हो तो कोई और कपड़ा मुयस्सर नहीं है तो दूसरे रंग का कपड़ा भी पहना जा सकता है।
بہتر ہے کہ سفید کپڑا ہو، بہتر ہے۔ اور آج کل تو اتنی فراوانی ہے اسباب کی کہ 2 کپڑے ہر آدمی اس کے پاس ہوتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ ورس اور زعفران لگانے سے حالت احرام میں منع فرمایا ہے۔ اچھا، مرد زور سے تلبیہ کہیں گے لبیک اللہم لبیک، لیکن خواتین آہستہ آہستہ تلبیہ پڑھیں گے لبیک اللہم لبیک۔ اور اگر جو آدمی حج اور عمرے کی ایک ساتھ نیت کرنا چاہتا ہے تو وہ نیت کے الفاظ ہوں گے لبیک عمرتن و حجن، لبیک عمرتن و حجن۔ اور تلبیہ پڑھنے کے بعد، احرام کی نیت کے بعد، احرام کا لباس پہننے کے بعد اگر آپ چاہیں تو دنیا اور آخرت کی جو دعا ہے وہ مانگ سکتے ہیں۔ اور اللہ سے پہلے گفتگو کر رہے ہیں، لبیک کا مطلب ہے حاضر ہوں، حاضر ہوں، تیرے گھر آ گئے ہوں، تیرے پاس آ گئے ہوں، تیری مرضی پر چلنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ بات بتائی جا چکی ہے کہ جیسے ہی مسجد حرام میں آپ داخل ہوں تو تلبیہ فوراً بند کر دیں، اب آپ لبیک نہیں کہہ سکتے اور سیدھے طواف کرنے چلے جائیے۔ اسی طرح حاجی 8 تاریخ کو جب مینا کی طرف جائے گا دوبارہ وہ تلبیہ پڑھے گا لبیک اللہم لبیک، 9 تاریخ کو بھی تلبیہ پڑھے گا عرفات میں، اور مزدلفہ میں بھی تلبیہ پڑھے گا، لیکن 10 تاریخ کو جب وہ جمرہ عقبہ کے پاس پہنچے گا تو کنکریاں مارنے سے پہلے تک تلبیہ پڑھے گا، اور کنکریاں مارنے کے بعد تلبیہ بند کر دینا چاہیے، اور یہ ابو داؤد کی حدیث ہے۔ یہ بات بہت اہم ہے کہ طواف کے لیے باوضو ہونا لازمی اور ضروری ہے۔ بہتر یہ ہے کہ مسجد حرام خانہ کعبہ میں داخل ہونے سے پہلے آپ دوبارہ باتھ روم جائیں اور دوبارہ ایک تازہ وضو کر لیں تاکہ درمیان میں آپ کے لیے کوئی مشکل نہ ہو۔ لیکن اگر آپ کا پہلے سے وضو ہے اور آپ کو یقین ہے کہ وضو نہیں ٹوٹے گا تو تازہ وضو کی ضرورت نہیں ہے، لیکن بہتر ہے کہ کر لیا جائے۔ یاد رکھیے کہ مسجد حرام میں تحیۃ المسجد نہیں ہے، داخل ہونے کے فوراً بعد طواف شروع کر دینا چاہیے۔ اچھا، ایک بات بڑی اہم ہے، عمرہ کرنے والے اور حج کرنے والے کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے سطر کو ڈھانکے رہے، سطر کو ڈھانکنا ضروری ہے، اور مرد کی سطر ناف سے لے کر گھٹنے تک ہے، اور عورت کی سطر چہرے اور ہتھیلیوں کے علاوہ پورا جسم ہے۔ اور کسی رکاوٹ کی وجہ سے آپ درمیان میں حج یا عمرہ نہیں کر سکتے، جنگ چھڑ گئی ہے یا پابندی ہے، تو آپ اپنا احرام کھول سکتے ہیں، اور آپ کو لیکن ایک جانور وہیں ذبح کرنا پڑے گا، بالکل اسی طرح جس طرح صلح حدیبیہ کے موقع پر مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں داخل ہونے سے روک دیا تھا، تو آپ نے حدیبیہ کے مقام پر ہی احرام اتار کر قربانی کر دی تھی۔ اسی طرح اگر آپ کے سر میں بیماری ہو گئی ہے، سر کھجا رہا ہے، یا اس میں جوئیں پڑ گئی ہیں، یا خارش ہو گئی ہے، اور اگر کسی تکلیف کی وجہ سے اگر آپ یہ سر کو منوا لیتے ہیں تو آپ کو اس کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا۔ اس کا ذکر وہاں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 196 میں ہوا ہے۔ آپ 3 روزے رکھیں گے، یا 6 مسکینوں کو کھانا کھلائیں گے، یا ایک بکری کا کفارہ آپ ادا کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔